बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। मैंने सोफे से टेक लगाकर सिगरेट जलाया और पर्दा गैब से क्या ज़हूर में आता है कि मुसद्दक इंतज़ार में बैठ गया। थोड़ी देर गुजरी थी कि स्टैंड गनों से मुसल्लह दो आदमी कमरे में आए और दरवाजे के साथ खड़े हो गए। मैंने जानबूझकर इनकी तरफ लापरवाही बरतते हुए अपने पांव सामने पड़ी मेज पर रखे और सिगरेट का धुआं उगलने लगा। चंद मिनटों में ही कमरे में एक शख्स दाखिल हुआ जिसकी शक्ल कुछ जानी पहचानी लग रही थी। वो मुझे देखते ही "अरे साहब, आप यहाँ" कहते हुए मेरे करीब आया और बोला, "साहब, आपने मुझे पहचाना? मैं काठमांडू में हाजी मस्तान के आदमी के साथ आपको रुपए देने आया था।" इसके ये कहने से मुझे भी याद आ गया कि हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल ने काठमांडू में मेरे फ़ोन पर बिहारी माजरों की हालत ज़ार बयान करने पर इनकी मदद के लिए मुझे जो रकम भेजी थी, इसे लाने वाले दो आदमियों में से एक ये था। मुझे रकम देकर ये दोनों इसी रोज़ मुंबई लौट गए थे। मुझसे हाथ मिलाने के बाद यह आदमी मुझे लिफ्ट के ज़रिए तीसरी मंजिल पर ले गया और एक बहुत आला सजे हुए ड्राइंग रूम में बिठाकर बोला, "सेठ सारी रात बाहर रहा है और अभी सो रहा है। मैं इसे जाकर बताता हूँ कि आपके लिए चाय भिजवाता हूँ।" ये कहकर ये दोनों मुसल्लह आदमियों को लेकर चला गया। मेरी शिनाख्त हो चुकी थी, इसलिए पहरेदारों का अब वहाँ ठहरना बेकार था। चाय और लाजमात से मैं फारग हुआ ही था कि यूसुफ पटेल कमरे में दाखिल हुआ और देर तक मुझसे लिपटा रहा। मेरे साथ ही सोफे पर बैठकर इसने मुझसे खैर आफियत दरियाफ्त की और काठमांडू से पाकिस्तान जाने तक के वाक़यात पूछता रहा। इसकी बातों में वही खुलूस और आंखों में खुशी की वही चमक थी जो मुंबई में गुज़श्ता क़याम के दौरान मैंने देखी थी। मैंने दौरान गुफ्तगू महसूस किया कि यूसुफ की ज़ुबान पर कई बार कोई बात आकर अटक गई। मैं कुछ तो समझ गया था, लिहाजा मैंने इसे बताया कि चंद रोज़ कबल मैं अपने 13 साथियों के साथ मुंबई आया हूँ और हाजी मस्तान के पास ठहरा हुआ हूँ। वो ये सुनकर चुप सा हो गया तो मैंने कहा, "यूसुफ भाई, मैं एक ऐसे मिशन पर आया हूँ कि अपने साथियों समेत किसी होटल में नहीं ठहर सकता था। मुंबई में मेरे दो ही पुरखलूस दोस्त हैं, तुम और हाजी मस्तान। तुम्हारी तलाश में मैं महबूब स्टूडियो के करीब जन्नत के फ्लैटों में गया था। जब वहाँ भी तुम्हारा कुछ पता न चला तो बहुत तलाश के बाद आज तुम तक पहुँच सका हूँ। मस्तान से मुझे सिर्फ यही मालूम हुआ है कि तुम दोनों में फिर कोई रंजिश पैदा हो चुकी है और धंधे में तुम दोनों फिर एक दूसरे को मात देने और जिद पहुँचाने में लगे हुए हो और हाजी अली के दरबार पर किए हुए ऐद पर तुम दोनों ज़्यादा देर कायम ना रह सके। दौलत तो तुम दोनों ने इतनी कमाई है कि अगर धंधा छोड़ भी दो तो तुम्हारी 7 पुश्तें ऐशो आराम से ज़िंदगी बसर कर सकती हैं। मुझे फिक्र तो यहाँ के इन बेबस मुसलमानों की जो तुम्हारे इस लड़ाई झगड़े में तुम्हारी अजारादारी ख़त्म होने के बाद हिंदुओं की दरिंदगी का शिकार हो जाएंगे।" यूसुफ ने मेरी बात पर तहम्मुल से सुनी और फिर हाजी मस्तान के खिलाफ शिकायतों के पंडारे खोल दिए। अब दोनों की शिकायतों का लब्बे लुबाब ये था कि मुंबई पूरे भारत में ज़ेरे ज़मीन काम करने वालों का लीडर बेताज बादशाह एक ही हो सकता है। यूसुफ पटेल खुद तो वो मुकाम हासिल न कर सका, लेकिन इसकी मुखालफत ने हाजी मस्तान के कदम उखाड़ दिए थे। ये दरअसल इस धंधे में मुलव्वस हिंदू ग्रोहों, सियासी लीडरों और सरमायादारों की चाल थी कि इन दोनों को आपस में लड़ाकर इस हद तक कमज़ोर कर दिया जाए कि आखिर में इनके एक ही झटके से ये कद आवर शख्सियतें ज़मीन बोस हो जाएं। अंजामकार हिंदुओं की साजिश कामयाब रही। हाजी मस्तान ने यह धंधा बिल्कुल छोड़ दिया और इंतहाई बुलंदी से पस्ती के इस मुकाम पर गिरने का सदमा बर्दाश्त न कर सकने के बायस मर गया। यूसुफ पटेल तो पहले ही हिंदुओं के हाथों में खेल रहा था। मस्तान के गुजर जाने के बाद यूसुफ पटेल को गिरफ्तार कर लिया गया और अपनी सारी दौलत लुटाने के बाद जब बरसों बाद इसे रिहाई मिली तो वो जल्द ही कैद जिंदगी से भी रिहा हो गया। मैंने यूसुफ को कहा कि मैं एक बार फिर कोशिश करूँगा कि तुम्हारी एक मीटिंग हो और तुम दोनों अपने अपने गिले शिकवे दूर करके फिर एक हो जाओ। इस वक्त मैं तुम्हारे पास अपने एक काम से आया हूँ। मुझे 3 स्टैंड गनें और 12 रिवाल्वर और इनकी खासी मिकदार में गोलियां चाहिए।
मिशन की कामयाबी तकमीली के बाद मैं ये सारा असला तुम्हें वापस लौटा दूंगा, और अगर मिशन नाकाम रहा तो ये समझकर माफ कर देना कि मरने वालों पर कर्ज का बोझ नहीं छोड़ा करते। यूसुफ ने मेरा हाथ थाम लिया। जज्बात की शिद्दत से इसका सारा जिस्म कांप रहा था। मेरी तरफ देखते हुए वो बोला, मरने की बातें ना करो, तुम अपने मिशन में इंशाअल्लाह जरूर कामयाब होगे। तुम्हारी जरूरत का असला तुम्हें आज शाम 5 बजे तक मिल जाएगा। एक टैक्सी में ठीक 5 बजे ये असला लेकर अहमद, वही कारिंदा जो खटोमंडो था और आज भी जिसने मुझे यूसुफ से मिलवाया था, गैराज से 50 कदम आगे तुम्हें मिलेगा। मुझसे सिर्फ ये वादा करो कि मुंबई से जाने से कबल तुम मुझे जरूर मिलोगे। अगर कोई माली जरूरत दरपेश है तो जितना कहो अभी हाजिर कर देता हूँ। मैंने यूसुफ का शुक्रिया अदा किया। इसके आदमी अहमद के साथ मुझे गैराज तक छोड़ने आए और अहमद ने मुझे वो जगह दिखाई जहाँ 5 बजे इसने मुझे मिलना था। ये दोनों यानी हाजी मस्तान और यूसुफ पटेल आपस की मुखालफत के बावजूद मुझसे बेहद खुलूस और मोहब्बत से पेश आए थे। मैंने हाजी मस्तान से यूसुफ से सिर्फ अपनी मुलाकात का जिक्र किया तो इसने भी बुरा नहीं माना, बल्कि ये कहा कि यूसुफ तुम्हारे साथ तो बहुत पुरखलूस है और हमेशा तुम्हारी तारीफ करता है। शाम 4:45 बजे मैं अपने साथियों को गैराज से बाहर लाया। ठीक 5 बजे टैक्सी अपने मुकर्रर मुकाम पर पहुंच गई। मैं टैक्सी पर बैठ गया और मेरी दी हुई हदायत के मुताबिक मेरे सारे साथी एक एक करके टैक्सी के पास से गुजरते हुए असले के थैले लेकर वापस गैराज पहुंचे। मैंने एक स्टैन गन नंबर 2 और एक जेसीओ को और बाकी सारे साथियों को रिवाल्वर दिए। अब हम सब मुसल्ला थे। मिशन के लिए असले के असूल का मसला हल हो गया था। अब अगला मरहला गोखले के बंगले में दाखिल होने का था। हमें इस बात का भी ख्याल रखना था कि हम इस वक्त बंगले में दाखिल हों जब असली गोखले बंगले में मौजूद हो। इस काम के लिए मैंने कल्पना को मुखातब किया था। कल्पना को मैं सपना इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि शांतिपुर और कलकत्ता के होटलों में हम सब ने हिंदू बनकर कमरे लिए थे और कल्पना का नाम भी सपना लिखवाया था। कल्पना को ये नाम इतना पसंद आया कि हमने इसे सपना के नाम से ही पुकारना शुरू कर दिया। मैंने सारे साथियों को कहा कि 5-5 मिनट के वक्फे से 3-3 की टोलियों में गैराज से बाहर निकले और टैक्सियों में शिव जी पार्क के जनूबी हिस्से की शुरू से ज़रा पहले सुर्ख रंग की ऊंची दीवार वाले कोठी के करीब टैक्सियों को छोड़ दें और इस कोठी के सामने से गुजरते हुए इसके मोहल्ले वकू को ज़हन नशीन करें। इस कोठी के बिल्कुल साथ एक छोटी सड़क कोठी के अकबी हिस्से की सड़क से मिलती है। आगे जाकर दूसरी बड़ी सड़क पर ख़त्म होती है। छोटी सड़क पर जाकर कोठी के अकबी हिस्से को भी देखें और कोठी के अकब से अंदर जाने के छोटे दरवाजे और 4 दीवारी बुलंदी भी देखें। बहुत मुमकिन है कि हमें दीवार फैलाकर अंदर जाना पड़े। कोठी के चारों अतराफ दीवार के अंदर और बाहर हिफाजती इक़दामात को भी नोट करें और ये भी देखें कि दीवार के अंदर बिजली की हिफाजती तारें लगी हुई हैं या नहीं। गर्ज है कि हर टोली अपने अपने तौर पर इस कोठी, इसकी हिफाजती इक़दामात और अंदर दाखिल होने की मुमकिन ज़राए की मुफस्सल रिपोर्ट तैयार करे। ये भी नोट करे कि 2 घंटे के अंदर कितनी बार सामने का बड़ा दरवाज़ा और अकबी छोटा दरवाज़ा खुलता है। एक और अहम बात ज़हन में रखें कि इस 2 मंजिला कोठी को ऊपरी मंजिल की गैलरी में मुसल्लह पहरेदार मौजूद होते हैं या नहीं, क्योंकि गोखले की रिहाइश इसी मंजिल पर है। आने जाने वाली गाड़ियों के नंबर नोट करें और ये भी देखें कि कोशिश करें कि गाड़ी की अकबी नशिस्त पर सर के बालों के बगैर कोई शख्स बैठा है या नहीं। मैं कल दिन को आपकी रिपोर्ट लेने आऊँगा। साथियों से रुखसत होकर मैंने सड़क से टैक्सी ली। शाम का अंधेरा फैल रहा था और सारा मुंबई रोशनियों से जगमगा रहा था। टैक्सी ड्राइवर एक सिख था। मैंने पंजाबी बोलकर जल्दी इससे बेतकल्फी पर उतर आया। शिवजी पार्क जाते हुए मैंने इसे कहा कि मैं लुधियाने से आया हूँ। दिल्ली में एक्सपोर्ट इंपोर्ट के कारोबार में इतना ज़्यादा खसारा हुआ कि लाखों का मकरूज होकर यहाँ किस्मत आजमाने चला आया। मैं शिवजी पार्क में घूमने के लिए नहीं बल्कि इसलिए जा रहा हूँ कि गोखले नाम के एक स्मगलर से मिलूं जो पार्क के करीब ही रहता है और इसे अपनी आप बीती सुनाकर इसके गिरोह में शामिल हो जाऊं।
میں نے اسے کہا کہ ہم پنجابی دلیر اور ملک کے وفادار ہوتے ہیں، ایک صرف دماغی طور پر ان بمبئی والوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ورنہ اور تمام باتوں میں ان سے بڑھ کر ہیں۔ سردار جی میری بات سنتے رہے اور جب میں خاموش ہوا تو بولے، ان سمگلروں کو ہمارے جیسے نہ ڈر اور بے باک سمگلروں کو ہمارے جیسے نہ ڈر اور بے وقوف افراد کی ہمیشہ تلاش رہتی ہے، اور جب تک ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں یہ ہمیں ناک کے بال بنائے رکھتے ہیں۔ جب ان کی ضرورت پوری ہو جائے، نہ ڈر پن کی وجہ سے پکڑے جائیں تو یہ پلٹ کر بھی نہیں پوچھتے کہ کس حال میں ہو۔ میں بھی آج سے 9 سال پہلے جلندھر سے یہاں قسمت آزمائی اور لاکھوں کروڑوں میں کھیلنے کے خواب دیکھتے ہوئے یہاں آیا تھا، اور جلد ہی یہاں کے ایک سمگلر کے گروہ میں شامل ہو گیا۔ گروہ کے سردار کی نظروں میں نمایاں مقام بنانے کے لیے میں بغیر دیکھے بالے خطرناک کاموں میں کودنے لگا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پہلے 2 سالوں میں پولیس کی ناکہ بندی توڑ کر مالک کا سامان بچا کر نکلتا رہا، لیکن ایک بار پولیس نے گھیرا ڈال کر مال سمیت مجھے پکڑنے کے لیے فائرنگ شروع کر دی۔ ٹانگ میں گولی لگنے سے میں زخمی ہو کر گرفتار ہو گیا۔ زخم خراب ہونے کی وجہ سے میری ٹانگ کاٹ دی گئی اور 4 سال کی سزا کاٹ کر میں 3 سال قبل جیل سے رہا ہوا ہوں۔ میں نے بے انتہا تشدد سہنے کے باوجود گروہ کی نشاندہی نہیں کی۔ جیل سے رہائی کے بعد میں گروہ کے سردار کے پاس گیا تو اس نے مجھے ذلیل کر کے نکالا۔ تھوڑی بہت جو جمع پونجی تھی اس میں نے ٹیکسی خریدی اور لکڑی کی مصنوعی ٹانگ لگوا کر اب ٹیکسی چلاتا ہوں۔ اب میری یہی خواہش ہے کہ کسی طرح بھی اپنے سردار سے مل لوں۔ گوکھلے ایک نیا سمگلر ہے، لیکن تھوڑی ہی عرصے میں اپنا اچھا خاصا مقام بنا چکا ہے۔ میری ظاہری حالت تو ایسی نہیں کہ اس تک ڈائریکٹ پہنچ سکوں، اور نہ ہی میں اس کے کسی کام لائق ہوں۔ یہاں ایک عورت سے گوکھلے کے قریبی تعلقات ہیں، اور میری اطلاع کے مطابق وہ گوکھلے کو لڑکیاں سپلائی کرتی ہے۔ آپ کو اس تک پہنچا دیتا ہوں، آگے آپ جانیں اور آپ کا کام۔ میرے اچھا کہنے پر سردار جی نے ٹیکسی گھمائی اور میرپن اور میرین ڈرائیو کے ایک بلڈنگ بلاک کے سامنے مجھے اتار کر، اس عورت کا نام موضوع ہے اور وہ جوانی میں فلموں میں کام کرتی تھی۔ اگلے روز صبح 9 بجے میں گیراج گیا اور کیسر کے کمرے میں نمبر 2 راضی اور سپنا کو بلوا کر گزشتہ شام ان کو گوکھلے کے بنگلے کے سروے رپورٹ مانگی۔ میری پہلے سے حاصل کردہ معلومات میں انہوں نے یہ اضافہ کیا کہ بنگلے کے مین گیٹ بجلی سے کھلتا اور بند ہوتا ہے، اور 4 دیواری کے اندرونی جانب بجلی کی ننگی تاریں لگی ہوئی ہیں۔ بنگلے کے لان کے داہنی جانب ایک سوئمنگ پول بھی ہے۔ مین گیٹ کے اندرونی جانب 2 مسلح پہرے دار اور 2 عقبی جانب کی نگرانی کرتے ہیں۔ عقبی جانب کا دروازہ کیسر نے 2 مرتبہ کھلتے دیکھا تھا۔ اس دروازے سے بنگلے کے ملازمین کی آمد و رفت ہوتی تھی۔ راضی نے 2 مرتبہ ڈبل ڈیکر بس کی اوپری منزل پر بیٹھ کر بنگلے کے اندرونی منظر کو دیکھا تھا۔ بنگلے کے باہر ظاہری طور پر کوئی نگرانی نہیں تھے، اور باہر سے اندر جانے والے پہلے انٹرکام پر بات کرتے تھے۔ مین گیٹ میرے ساتھیوں کے وہاں پر موجودگی کے دوران ایک مرتبہ بھی نہیں کھلا۔ راضی نے یہ بھی بتایا کہ سیاہ رنگ کی بالکل ایک جیسی 3 کاروں کے علاوہ 2 ہائی روف وین جیسی گاڑیاں بھی وہاں کھڑی تھیں۔ بنگلے کے گیراج میں نامعلوم اور کتنی گاڑیاں ہوں۔ ان تمام معلومات کی روشنی میں گوکھلے تک رسائی ناممکن دکھائی دیتی تھی۔ انہی حالات کی روشنی میں میں نے فی الحال سپنا اور موروے کے ذریعے گوکھلے تک پہنچنے کے خیال کو ملتوی کر دیا، کیونکہ ان کے ذریعے کامیابی کا بہت کم امکان ہوتا تھا۔ میں نے ساتھیوں کو آج کا دن جی بھر کر ممبئی کی سیر کرنے کی اجازت دی اور کہا کہ ہمیں جلد از جلد اس مشن کو مکمل کر کے ہرن گھاٹا پہنچنا ہے، کیونکہ سٹیمر آخر کب تک وہاں ہمارا انتظار میں لنگر انداز رہے گا۔ میرے ذہن میں اس مشن کی تکمیل کے لیے ایک بالکل نیا خاکہ ابھرا تھا، اور میری سوچ کے مطابق اگر اس سے متعلق کام ٹھیک طرح سے ہو گئے تو گوکھلے تک میں اور میرے ساتھی بغیر کسی روک ٹوک کے پہنچ سکیں گے۔ ساتھیوں سے رخصت ہو کر میں نے وحید کے ہمراہ جوہو والے بنگلے کا رخ کیا۔ حاجی مستان تو کبھی بھی میرے اس خیال سے متفق نہ ہوتا، اس لیے میں نے وحید کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا۔ ممبئی میں اپنے قیام کے پہلے دور میں اور اب ان چند دنوں میں اس نتیجے پر پہنچا تھا
کہ وحید حاجی مستان کا خیر خواہ، نڈر اور قابل اعتماد ساتھی تھا، اور مستان کی بہتری کے لیے وہ کسی بھی دشوار مقام میں میرا ہاتھ بٹانے سے ہرگز انکار نہ کرتا۔ حاجی مستان اپنے تمام کارندوں کو وحید کے ذریعے ہی احکام پہنچاتا تھا، اس لیے مستان کے تمام کارندے وحید کی کہی ہوئی کسی بات کو بھی بلا چوچ راں مان کر اس پر عمل کرتے تھے۔ جوہو کے بنگلے کے ڈرائنگ روم میں وحید کو اپنے ساتھ بٹھاتے ہوئے میں نے کہا، حاجی مستان تم پر بہت اعتبار کرتا ہے اور تم بھی اس کے جانسار ساتھی ہو۔ حاجی آج کل جس پریشانی میں گرا ہوا ہے مجھے اس کے متعلق بخوبی علم ہے، لیکن وہ مجھے کبھی بھی اجازت نہیں دے گا کہ اس کی پریشانی رفع کرنے کے لیے کوشش کروں، میں اپنی اور اپنے ساتھیوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالوں۔ تمہارے سوا اس کا کوئی ایسا معتمد ساتھی دکھائی نہیں دیتا جو اس معاملے میں میری مدد کر سکے۔ تم بتاؤ کہ کیا تم حاجی مستان کے علم میں لائے بغیر اپنے طور پر میرا ساتھ دینے کو تیار ہو؟ وحید میری بات سن کر بولا، مستان سیٹھ کی بھلائی کے لیے تو میں اپنی جان بھی قربان کر دوں، تب بھی اس کے احسانات کا بدلہ اتار نہ پاؤں گا۔ آپ بتائیں مجھے کیا کرنا ہوگا؟ میں صرف مستان سیٹھ سے غداری نہیں کر سکتا، باقی ہر کام اپنے وسائل اور امکان سے بڑھ کر کرنے کو تیار ہوں۔ وحید کے چہرے سے اس کی دلی جذبات عیاں تھے، جن سے صاف معلوم ہوتا تھا کہ اس نے جو کچھ کہا ہے خلوص دل سے ہے۔ میں نے اسے کہا، دیکھو وحید، یہ انتہائی رازداری کا معاملہ ہے، کم وقت ہے اور کام زیادہ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم یہ کام کر سکتے ہو۔ مجھے گوکھلے کو ختم کرنا ہے اور اس کے لیے مجھے کل شام یا زیادہ سے زیادہ پرسوں شام 4 بجے تک 2 پولیس جیپیں، 3 سیاہ رنگ کی ہندوستان یا ایمریٹس میک کی گاڑیاں، 1 انسپکٹر، 1 سب انسپکٹر اور 8 سپاہیوں کی مکمل وردیاں، 2 اسٹین گنیں اور ایک ٹیلی فون جہاں سے مجھے بالکل علیحدگی میں فون کرنے اور فون کال ریسیو کرنے کی سہولت مل سکے، اور اس فون نمبر ایسا ہو جسے گوکھلے کسی طور پر بھی نہ جانتا ہو کی ضرورت ہے۔ وہی چند منٹ سوچتا رہا اور پھر بولا، جیپیں تو ہمارے پاس 7-8 ہیں اور چند گھنٹوں میں اس پر خاکی رنگ کر کے ان پر پولیس لکھوا کر انہیں جیپوں کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ حاجی صاحب کا تمام اسلحہ میرے ایک اسسٹنٹ کی تحویل میں ہے، اس سے اسٹین گنیں اور گولیاں لینا میرے لیے ذرا بھی مشکل نہیں۔ پولیس کی سلی سلائی وردیاں بازار میں ملتی ہیں، میں یہ وردیاں اور رینک کے نشان 2 گھنٹے میں خرید لوں گا۔ باقی رہا ٹیلی فون تو میرے گھر کے ایک علیحدہ ٹیلی فون ہے جس کا نمبر صرف حاجی صاحب اور میرے ایک اسسٹنٹ کے سوا کسی کے علم میں نہیں۔ 3 سیاہ کاروں کا ہے، ممبئی میں رینٹ اے کار والے ہیں، ان سے 3 سیاہ ایمبیسڈر گاڑیاں مل سکتی ہیں، لیکن وہ اپنے ڈرائیوروں کے ساتھ گاڑیاں دیتے ہیں۔ میں ڈرائیوروں کے ساتھ گاڑیاں لوں گا اور گاڑیاں اپنے ایک دوست کے گھر لے جا کر ڈرائیور کو چائے میں بے ہوشی کی دوا ملا کر 5-6 گھنٹے کے لیے بے ہوش کر دیا جائے گا۔ آپ وردیوں اور جوتوں کا ناپ دیں تاکہ میں اپنے ذمہ کام کا آغاز کروں۔ میرے کہنے پر وحید نے گیراج میں فون ملایا اور میں نے کیسر کو فون پر بلوا کر اسے کہا کہ اپنے ساتھی تینوں فوجیوں نمبر 2 اور اس کے ساتھیوں اور رضی کے ناموں کے ساتھ ان سب کی پینٹ، قمیض اور جوتے کے ناپ لکھ کر رکھے اور وحید کو دے دے، جو آج کسی وقت بھی اس کے پاس آئے گا۔ ہم جوہو کے بنگلے سے ایک ساتھ نکلے، ہماری گاڑی میں محافظ اور ڈرائیور بھی تھا۔ وحید نے رستے میں اتر کر ٹیکسی پکڑی اور میں مالا بار ہل والے بنگلے میں چلا گیا۔